से निकल जाएगी। आजकल ज़हीर CDR का इशू बना हुआ है, कोई इशू नहीं है। मैं तुमसे इस बारे में सवाल नहीं पूछूंगा, लेकिन मेरा जाती तौर पे मानना है कि तुम खुद लेके आए हो। ये मेरा जाती मानना है, मैं तुमसे सवाल नहीं करूंगा। तुम्हारा केस चल रहा है, तुम्हारे वकील ने तुम्हें कुछ मामला समझाए होंगे। मेरा ये मानना है कि तुम खुद जाके लेके आए हो। तुम्हारे भाई का नंबर या तुम्हारी माँ का नंबर, वो भी मेरा मानना है कि अगर यूज हुआ है तो तुमने किया है, तो ये कोई गुनाह नहीं है, ये भी कोई जुर्म नहीं है। जब बेटा लड़कियों को घरों से, जब लड़कियों को लिया, जब लड़कियां, मैं सादा अल्फाज में बोलूं, जब लड़कियां घर से भागती है ना, तो लड़का गाड़ी पे या मोटरसाइकिल पे गली की नुक्कड़ में खड़ा होता है या दरवाजे की नुक्कड़ पे खड़ा होता है। ये एक फितरी सा काम है। कोई तुम दुआ को वहां से लेके भी आए हो तो तुमने बड़ा अच्छा किया है। ये बड़ी प्यारी बच्ची है, मेहदी काज़मी ने इसको भी अपनी तरह का बना देना था। ये तुम्हारी मेहरबानी है, तुम इतनी प्यारी बच्ची को पंजाब ले आए हो। लिहाजा डरना नहीं है, डरना बिल्कुल नहीं है। तुम्हारा केस बड़ा स्ट्रॉन्ग है। 21 तारीख को फिर वही सिंध हाई कोर्ट तुम्हें बोलेगी कि जाओ दुआ अपने खामन के साथ जाओ। चीज के ऊपर इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं, मेडिकल के ऊपर। मेरा बेटा बेनिफिट ऑफ डाउट हमेशा अक्यूज को जाता है। इसकी एज है 15 से 16 साल, वो 16 कंसीडर होगा। इसके ऊपर मैंने जजमेंट बताई है, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत से दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश और आबाद रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं राना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अगर चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके चैनल का हिस्सा बन जाइए। अच्छा जी, कल की डेट भी आ गई, जिस चीज़ का इंतज़ार था। 27 तारीख भी आ गई और देखना ये है कि 27 तारीख को क्या नई डेट मिलती है। जज साहिबान फिर जो है वो कोई ना कोई बहाना बना के नहीं आएंगे। यहाँ मैंने आपको कुछ फुटेजेस दिखाई जो फ्लैश बैक में आपको मैं ले गई, थोड़ा सा पीछे की तरफ रिवाइंड में आपको ले गई और मैंने कुछ चीज़ें आपको याद दहानी कराई। यहाँ पर मैंने आपके साथ एक वीडियो शेयर की, वो थी उन वकील साहब की जो कि ज़हीर साहब के लाहौर वाले वकील साहब हैं, और उन्होंने इस बात को अपने मुँह से एक्सेप्ट किया कि मैं मानता हूँ कि आप बच्ची को लेकर आए, मैं मानता हूँ जो CDR रिपोर्ट्स के अंदर कॉल्स थी, जितनी भी कॉल्स थी वो सब आपकी थी। ठीक है, बच्चा वहाँ पर वो जो ज़हीरा है, जो उर्फ जो है और चुसावाम, वो मज़े से तायद कर रहा है कि हाँ जी ठीक है। ये सारे सबूत की अदालत में कम थे। क्या उस वकील को नहीं पता कि बच्ची कमसिन है, बच्ची माइनर है, और माइनर बच्ची को घर के बाहर से उठाया जाए या किसी भी तरीके से ले जाया जाए तो ये काबिल मजम्मत और एक ये जुर्म है। क्या हमारी अदलिया को ये सारी चीज़ें नहीं पता? क्या हमारे कानून दानों को ये चीज़ें नहीं पता कि ये ज़हीर कितने बड़े जुर्म का मुरतकब हुआ है और इसको फिर भी आज़ाद छोड़ दिया गया? मैं आपके अभी से कल के लिए जहन साजी कर रही हूँ। जो लोग समझ रहे हैं कि शायद MLO पर अमल दरामद कर दिया जाएगा और MLO की इजाज़त मिल जाएगी, तो वो अपनी ख्वाब गफलत से जागें, क्योंकि MLO पे अगर इजाज़त मिलनी होती तो तारीख़ पे तारीख़ नहीं चल रही होती। MLO को अगर इन्होंने करवाना होता तो ये जो उस दिन MLO की इन्होंने खुशखबरी दी थी कि MLO होते होते हस्पताल से बच्चे को वापस कर दिया गया, तो इन सब के पीछे जो चीज़ें उसको आपको समझना होगा। एक सीनियर साफ़ी से मेरी बात हो रही थी तो उन्होंने बड़ा इंकशाफ किया। उन्होंने कहा ये मामला तो 3 से 4 महीने पहले ही सेट हो गया कि इस केस को लेके कैसे चलना है। अभी तो बस इंतज़ार कर रहे हैं कि कब आवाम सो जाएगी और अपनी मर्ज़ी से जो है बच्ची को इतना केस को लंबा करेंगे कि बच्ची की एज वहाँ तक क्रॉस कर जाएगी कि बच्ची को उठा के ज़हीरे के हवाले कर देंगे, जैसे पहले कर दिया था। तो यहाँ पर वो तमाम माँ बाप, अब आप देखें उम्मे हानी के फ़ादर, उनके भी केस को ट्रायल कोर्ट ने जो है वो ख़त्म कर दिया, खारिज कर दिया और कहा कि अगर आपको जाके करना है तो जाके हाई कोर्ट से रुजू कीजिए और हाई कोर्ट में जाके अपील कीजिए, और अगर हाई कोर्ट भी मायूस कर दो तो फिर सुप्रीम कोर्ट जाए, फिर सुप्रीम कोर्ट फिर से ट्रायल कोर्ट में भेजेगी। ट्रायल कोर्ट आपको इतना पागल कर देगी, इतना पागल कर देगी, जैसे कि मेहदी काज़मी साहब के केस में जो लोग भी इन्वॉल्व थे, जो लोग इस केस को फॉलो कर रहे थे, वो सारे के सारे अब दिमागी इतना पक गए कि उन्होंने केस को फॉलो करना ही छोड़ दिया। ठीक है, इसका फ़ायदा किसको होगा? जब लोग इस केस को फॉलो करना छोड़ देंगे तो इसका फ़ायदा उन्हीं जराइम पेशा अफराद को होगा जो कि बच्चियों को उठाने के मुरतब होते, उन बच्चियों को ले जाके किडनैप कर रहे थे। असल में ये इतना बड़ा गैंग है और इसके अंदर इतने लोग मुलव्विस हैं, सबके पास लाखों की तादाद में पैसे आते हैं। और अगर उन्होंने इस चेन को तोड़ दिया, इस चेन को ब्रेक कर दिया, क्योंकि आज से पहले कभी ऐसा हुआ नहीं कि कोई बाप उठाओ और वो सुप्रीम कोर्ट तक पहुँचाओ, फिर उसने वापस ट्रायल कोर्ट आया हो और फिर उसने इस सारे प्रोसेस को देख रहा हो। तो इनको नहीं पता था कि कोई पाकिस्तान में ऐसा बाप भी होगा कि जो इनको टक्कर दे देगा। तो ये मेहदी काज़मी साहब और सायमा भाभी ने इनको टक्कर दी और उनसे कहा कि हम इतने आराम से तुम्हें अपनी बच्ची हज़म नहीं करने देंगे, तुम्हारे हलक से अपनी बच्ची निकालेंगे।
تو یہ اب بچی کو حوالے کیسے کریں گے؟ یہ اگر بچی کو حوالے کر دیں گے تو بچی کے پاس تو بہت ساری چیزیں ہیں بتانے کے لیے، ٹھیک ہے؟ تو یہ وہ جو ایک پورا سسٹم چلا آ رہا ہے، ایک پوری چین ہے جو اس سارے معاملات میں سے ہیومن ٹریفکنگ یا بچوں کی جو اسمگلنگ ہے اس میں سے پیسے کھاتا ہے، ان کا تو کاروبار ٹھپ ہو جائے گا۔ آپ کو میں ایک اور آج ایک چیز بتانے لگی ہوں جو یہ سن کے تو آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے کہ کراچی میں ہو کیا رہا ہے۔ کراچی میں آپ کو پتہ ہے کہ اسٹریٹ کرائم کتنے ہوتے ہیں، کہ موبائل چھن جانا، گاڑیاں چھن جانا، بائک چھن جانا، خواتین کے جو ہے زیورات چھن جانا، پرس چھن جانا، بہت معمولی سی بات ہو گئی۔ اب تو کراچی والے عادی ہو گئے کہ اگر ہم اے ٹی ایم سے نکلیں گے، بینک سے نکلیں گے، ہمارے پیچھے 2 بندے ضرور آئیں گے ڈاکو۔ اب کیا ہو رہا ہے؟ اب جو ہے وہ بچے اغوا ہو رہے ہیں۔ یہ میں آپ کو اس لیے شاکنگ نیوز دے رہی ہوں کہ ابھی اس وقت کرنٹ صورتحال یہ ہے کراچی کے اندر کہ مختلف جگہ پر مختلف علاقوں میں سرجانی ہو گئے، گلشن ہو گئے اور گلشن حدید ہو گئے، اس طرح کی کافی جگہ ہے جہاں پر اسنیچنگ کی گئی، چیزیں چھینی، اس کے ساتھ ساتھ بچے بھی اٹھا لیے، ٹھیک ہے؟ بچے بھی اغوا کر کے لے گئے۔ یہ بڑا سینسیٹیو ایشو ہوا ہے، یہ اس وقت بڑا خوفناک ایشو ہے۔ اس کے بعد یہ لوگ کہتے ہیں کہ کوئی گینگ نہیں ہے، بچی اپنی پسند سے بھاگی ہے، شادی ہو رہی ہے، شادی کے بعد کی ساری صورتحال ہے۔ نہیں سمجھ میں آتا اس کیس کو یہ لوگ کس طریقے سے چلانا چاہ رہے ہیں اور اس کیس کا اینڈ کیا ہونے والا ہے۔ ماں باپ اتنے پریشان ہو چکے ہیں اس ساری صورتحال میں، کیونکہ ظاہر ہے ان کی اولاد ان سے بچھڑی ہوئی ہے، جب تک وہ اولاد واپس لوٹ کے گھر نہیں آئے گی ماں باپ کو کیسے سکون آئے گا، ٹھیک ہے؟ تو یہ کبھی بھی یہ نہیں ہونے دیں گے کہ ایم ایل او ہونے دیں۔ ایم ایل او ہوگا تو ظاہر سی بات ہے ظہیر کے سارے معاملات کھل جائیں گے، اور جب ظہیر کے معاملات کھلیں گے تو اس کے اوپر جو فرد جرم اس کی فوراً ضمانت منسوخ ہوگی۔ آپ اس پر ذرا غور کیجئے کہ ایم ایل او ہوتے ہی ہوگا کیا۔ ایم ایل او کے اندر وہ چیزیں آئیں گی جس کو مجھے دوبارہ دہرانے کی ضرورت نہیں، یہ سب آپ کو پتہ ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہونے کے بعد جس دن ایم ایل او کی رپورٹ آئے گی اسی دن اس کی ضمانت منسوخ ہوگی، اور پھر اس کے اوپر جو کیس زنا کا کیس چلایا جائے گا اس سے بچانے کی تیاری ہے۔ تو یہ اس طرح کا یتیم بچہ پاکستان میں، اس طرح کے بیوہ خاتون ہے جس کو پوری کی پوری عدلیہ، پورا کا پورا سسٹم بچا رہا ہے۔ ہماری عوام ایک طرف، دکھی ماں باپ ایک طرف، اور یہ سسٹم، یہ عدلیہ، ان سے لڑنا ہے، ان سے لڑ کے اپنی بات منوانی ہے، ان سے لڑ کے ان کے حلق سے ہاتھ ڈال کر جو ہے نا اپنے بچوں کا تحفظ چاہیے، ان کو روکنا ہوگا۔ اگر آپ لوگ کسی طرح تھک ہار کے چھوڑ دیں گے کہ ہم نہیں دیکھیں گے، ہم سے نہیں ہوتا یہ سب کچھ، تو پھر یہ کامیاب ہو جائیں گے اور ہم ناکام ہو جائیں گے۔ اور یہی ان کا ایجنڈا ہے جو ہم نے 5 مہینے جدوجہد کی، جو ہم نے 5 مہینے ہمت کی، وہ ہم طاقتور تھے ایک وقت کو، اب آہستہ آہستہ جیسے یہ اب ایک اعصابی جنگ ہے، جو اس اعصابی جنگ میں ہار گیا وہ ہار جائے گا، اور جو اس اعصابی جنگ میں جیت گیا وہ جیت جائے گا۔ ان کی کوشش ہے ہمیں اعصابی مار مارے، اتنا طول دیں کہ ہم بھول جائیں، مگر میں قسم کھا کے کہہ رہی ہوں میں نہیں بھولوں گی۔ میں جب تک یہ سارے بے نقاب نہیں ہوں گے میں نے ان لوگوں کو نہیں چھوڑنا، میں یہ ڈسکس کرتی رہوں گی بھلے کچھ بھی ہو جائے۔ اور دوسری بات ہے کہ میں نے پاکستان چھوڑ کے نہیں جانا ہے، میں نے اسی پاکستان میں رہنا ہے، میری اولادوں نے اسی پاکستان میں رہنا ہے، میری نسلوں نے اسی پاکستان میں رہنا ہے، اور اس پاکستان کو پاک صاف کرنا بڑا ضروری ہے، اس طرح کے کرپٹ لوگوں سے پاکستان کو بچانا بڑا ضروری ہے۔ آپ نے اپنا حصہ ڈالنا ہے، ہم اپنا حصہ ڈالتے رہیں گے، ٹھیک ہے؟ مہدی کاظمی صاحب کا ساتھ دیں گے، ام ہانی کے فادر کا ساتھ دیں گے، وہ تمام ماں باپ جن کے بچے اٹھائے گئے ان کا ساتھ دیں گے، اور سسٹم سے لڑیں گے، یہی ہمارا مشن ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔